मोहतरम सामीन इकराम, मैंने अभी अभी खुतबे के बाद जिस आयत करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल किया है, अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, और ये वो आयत है जो कि हर बंदा हर नमाज की हर रकात में इसको पढ़ता है, यानी अलहम्दों के बीच में है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इसका तर्जुमा, इसका मतलब ये है कि ए अल्लाह, ए परवरदिगार, हमें सीधा रास्ता चला। जब हर बंदा अपने दिन भर की 50 रकातों में, सारी रकातें पूरे 5 टाइम की नमाज, उसकी रकातें जो होती हैं 50 रकातें होती हैं, सब में अल्लाह ताला से यही दुआ करता है कि मेरे मौला मुझे सीधा रास्ता चला। इसी आयत के तहत मैं आप हजरात के सामने कुछ गुफ्तगू करूंगा, लेकिन उससे पहले आप हजरात को ये बात बता दूं कि आज मुहर्रम शरीफ की 8 तारीख है और ये हिजरी है 1444, जिसमें हमने आज जो मीलाद शरीफ रखा, नाम मीलाद है इसका, लेकिन हकीकत में ये जिक्र शहीद करबला है और ये इज्तिमा है जिसमें लोग आएं तो यहाँ से कुछ लेकर जाएं, कुछ समझ के जाएं। तो उससे पहले हम और आप एक दफा और दरूद पाक पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद सल्लु अलैहि सलातम व सलाम अलैका या रसूलल्लाह अलैका सलातु व सलाम। मोहतरम सामीन किराम, शायर क्या खूब फरमाता है, कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है, कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। ये हमारी नई साल शुरू हुई है, इसकी आज 8 तारीख हो चुकी। ये मुसलमानों का जो इस्लामी साल है, तो इसके शुरू में भी कुर्बानी और आखिरी जो साल महीना है उसमें भी कुर्बानी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, हम मुसलमानों के घरों में पैदा हुए हैं, तो हम और आप पर ये लाजिम होता है कि हम दीन इस्लाम पर चलें और उसमें हमें कुर्बानी देनी पड़ेगी। क्या कि जब हम नमाज पढ़ने के लिए खड़े होंगे तो हमें वक्त की कुर्बानी देनी होगी, जब हम रोजा रखने चलेंगे तो हमें अपने खाने पीने की कुर्बानी देनी होगी, जब हम ज़कात देने जाएंगे तो हमें अपने माल की कुर्बानी देनी होगी, और जब हम हज करने जाएंगे तो हमें अपने वक्त की, पैसे की, जिस्म की, यानी सारी इबादतों की कुर्बानी देनी होगी। तब कहीं अगर अल्लाह की बारगाह में हम पहुंचेंगे। तो मेरे भाइयों और बहनों, ये महीना इमाम हुसैन का महीना कहलाता है, जिसको उर्फ़े आम में ताजिए का महीना भी कह देते हैं। इसका इस्लामी नाम है मुहर्रमुल हराम। इसकी सन 61 हिजरी को, आज से 1000 साल के करीब, 1200-1300 साल के करीब की बात है, उसमें करबला के मैदान में ऐसा वाक़या गुजरा कि जिसमें हक व बातिल की जंग हुई। अगर हमारे इमाम हुसैन ना आते तो आज जो इस्लाम हम लोगों के पास मौजूद है, ये इस्लाम ऐसा नहीं होता। क्योंकि यजीद जब तख्त पर बैठा तो उसने क्या क्या निकाला कि अपनी फुप्पो से भी निकाह जायज है, अपनी सौतेली माँ से भी निकाह जायज है, और भी न जाने कौन कौन सी खुराफातें निकाली। जो मुसलमानों का मरकज हुआ करता था, जिसको दारुल खिलाफा कहते थे, राजधानी कहते थे, उसके अंदर सारे काम, सारे अहकाम दीन के हुआ करते थे। लेकिन यजीद ने तख्त पर बैठते ही क्या करा, अपने दरबार में रीछों को नचाना शुरू कर दिया, भालू के तमाशे शुरू कर दिए, बंदरों के तमाशे शुरू कर दिए। यानी उस यजीद लईन ने इस्लाम को एक मजाक सा बनवा दिया। जब उसने ये चाहा कि मैं खलीफा बन गया हूँ, सारे लोग मेरी बैत कर लें, तो मशवरा देने वाले लोग हैं, बताया किसी ने कि सब लोग तो बड़ी आसानी से तेरे हाथ पर बैत कर लेंगे, यानी तुझे बादशाह तस्लीम कर लेंगे, तुझे खलीफा मान लेंगे, लेकिन इमाम हुसैन जो कि नबी के नवासे हैं, पहले तू उनको मनवा ले अपने आप को कि वो तुझे खलीफा तस्लीम कर ले, फिर पूरी दुनिया अपने आप तुझे खलीफा मानने लगेगी। तो उसने एक कासिद भेजा। इमाम हुसैन मदीना शरीफ में रह रहे थे अच्छे खासे। उसने एक आदमी भेजा इमाम हुसैन के पास कि यजीद की खिलाफत ले ले। इमाम हुसैन के पास जब ये खबर पहुंची तो इमाम हुसैन ने कहा कि यजीद कैसा है, तो लोगों ने बताया कि यजीद तो शराब पीता है, जो कि मुसलमानों का खलीफा और शराब पीने वाला। तो इमाम हुसैन ने फरमाया कि मेरा हाथ ये कट तो सकता है, लेकिन यजीद के आगे झुक नहीं सकता। जब उस हाकिम ने इमाम हुसैन के लिए बहुत टार्चर करा, उन्हें बहुत सताने की कोशिश करी, तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या किया कि मदीना शहर को छोड़कर मक्के की तरफ हिजरत कर दी।
اور شام کو جانے سے پہلے اپنی ماں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے مزار انور پر پہنچے اور رو رو کر ان کی بارگاہ میں یہ بات تسلیم کی کہ اے میری ماں، میرا یہ شہر ہے، میرے نانا کا شہر ہے، نانا ہے، مدینۃ النبی ہے، میں اس کو چھوڑنا تو نہیں چاہتا تھا، لیکن کیا کروں، ظالموں نے ایسی بات بنا دی کہ جس کی وجہ سے مجھے اس شہر کو چھوڑنا پڑ رہا ہے۔ اسی طریقے سے تھوڑی دیر بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ کے مزار سے اٹھ کر اپنے نانا جان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مزار شریف پر پہنچے اور وہاں پر پہنچ کر عرض کی کہ اے نانا جان، کیا کروں، میں اس شہر کو، آپ کے شہر کو چھوڑنا نہیں چاہتا تھا، لیکن ظالموں نے مجھے مجبور کر دیا ہے کہ میں آپ کے اس مزار سے دور ہو جاؤں۔ الغرض امام حسین مدینہ چھوڑ کر مکے میں چلے گئے، 350 کلومیٹر کا سفر ہے۔ وہاں پر پہنچ گئے تو یزید کو جب پتا لگا کہ امام حسین مکے میں ہیں، اس نے دوسرا گورنر بھیج دیا اور امام حسین کو ٹارچر کرنا شروع کر دیا، انہیں طرح طرح کی ایذائیں دینا شروع کر دی۔ تو امام حسین نے بالکل صاف انکار کر دیا کہ میں کسی بھی صورت سے یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کر سکتا، کیونکہ اگر میں یزید کے ہاتھ سے بیعت کر لوں گا تو سب لوگ کیا کہیں گے، قیامت تک آنے والے مسلمان کیا کہیں گے کہ ذرا سا ایک ظالم بادشاہ کرسی پر بیٹھا تھا تو نبی کے نواسے نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا تھا، نبی کے نواسے نے اس کی بادشاہت کو قبول کر لیا تھا۔ تو قربان جائیے میرے امام حسین پر، انہوں نے وہاں پر بھی یہی جواب کہا کہ یزید کے ہاتھ پر میں بیعت نہیں کر سکتا، میرا ہاتھ کٹ تو سکتا ہے، یزید کو نہیں مل سکتا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، کوفہ والے لوگ، جس جگہ حضرت علی نے اپنا دارالخلافت بنایا تھا، راجدھانی بنائی تھی، وہاں کے لوگوں نے 150 خط بھیجے، ایک کے بعد ایک امام حسین کی بارگاہ میں کہ آپ ہمارے یہاں کوفے میں تشریف لے آئیے، لہذا اگر آپ نہ آئے تو قیامت کے دن ہم اللہ کی بارگاہ میں یہ مقدمہ آپ کے خلاف دائر کریں گے کہ ہم نبی کے نواسے کو بلا رہے تھے اپنے دین کو بچانے کے لیے، لیکن نبی کا نواسا نہیں آیا، اس لیے ہم لوگ بگڑ گئے۔ جب امام حسین نے خط میں یہ بات پڑھی تو انہوں نے فوراً جانے کا ارادہ کر لیا، سارے اپنے بچوں کو اکٹھا کیا۔ اس کے بعد جیسے ہی چلنے کا نمبر آیا تو ان کی ایک بیٹی تھی حضرت سغرا، جو کہ اس وقت بیمار تھی، حضرت سغرا سلام اللہ علیہ نے نانا اپنے والد محترم کے قدم پکڑ لیے، کہنے لگی بابا جان آپ کہاں جا رہے ہیں، مجھے اس حالت میں چھوڑ کر، بیماری کی حالت میں چھوڑ کر۔ امام حسین نے فرمایا اے میری پیاری بیٹی تم غم نہ کرو، کچھ دنوں کی بات ہے، تھوڑے دن بیتنے والے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم کوفے میں جائیں گے اور وہاں پر تمہیں بلا لیں گے، جب تم صحیح ہو جاؤ گی تمہاری بیماری پریشانی دور ہو جائے گی۔ اس کے بعد جیسے ہی گھوڑے کو آگے بڑھانا شروع کیا تو حضرت عبداللہ ابن عباس لگے یا امام علی مقام آپ کہاں جا رہے ہیں، کہنے لگے مجھے کوفے والوں نے ایک ایک کر کے 150 خط لکھ کر بلا کر بھیجا ہے اور اس بات کو کہہ دیا ہے اگر میں نہ گیا اور وہ لوگ بگڑ گئے تو قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں میرے خلاف مقدمہ قائم کریں گے کہ نبی کے نواسے نہیں آئے تھے اس لیے ہم بگڑ گئے، اس لیے میں جا رہا ہوں۔ الغرض حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ بھائی آپ جانتے ہیں کوفی لا یوفی، یہ ایک مثال مشہور ہے، کوفی غدار ہوتا ہے، کوفی دغاباز ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے آپ کے والد صاحب کے ساتھ کیسا سلوک کیا، انہوں نے ان کو کوفے میں بلایا اور غداری کی۔ آپ کے بڑے بھائی امام حسن کے ساتھ انہوں نے کیا کیا، ان کو کوفے میں بلایا اور غداری کی، لہذا آپ میری رائے یہ ہے کہ آپ نہ جائیں۔ تو امام علی مقام کہنے لگے بھائی عباس میں کیا کروں، مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کوئی مجھے کھینچے چلا جاتا ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہونا تھا۔ اس کے بعد میں امام علی مقام پیدل پہ چلتے رہے لگ بھگ غالباً 14 دن کا سفر طے کر کے جب ایک جگہ ٹھہرے اور وہاں پر سامنے ایک یزید کا لشکر آ گیا، اس کے جو کمانڈر تھا اس کا نام تھا ہر، وہ لشکر آ گیا امام حسین کی بارگاہ میں کہنے لگا کہ اے امام حسین آپ یزید کی بیعت کر لیجئے۔ امام حسین نے کہا میں اس کی بیعت نہیں کروں گا، وہ اہل بیت یعنی نبی کے گھر والوں کا چاہنے والا تھا، تو اس نے کہا جب آپ بیعت نہیں کریں گے تو آپ ایسا کریں رات کے وقت میں جب آپ سونے لگیں تو آگ کے جو الاؤ لگتے ہیں ان الاؤ کو بجھا دینا تاکہ لوگ سمجھیں کہ لوگ سو گئے، تو میرے جتنے بھی فوجی ہیں میں سب کو سلا دوں گا اور آپ رات میں چپ چاپ اٹھ کے سفر کر کے نکل جانا۔ امام حسین نے ایسا ہی کیا، مغرب کے کچھ وقت بعد آگ کو بجھا دیا، لوگوں کو محسوس ہوا وہ چلے گئے۔ امام علی مقام پوری رات چلے، جب صبح کے 3 یا 4 بجے ہوں گے اس جگہ اپنا
पड़ाव डाल दिया, अपने खेमे नस्ब कर दिए, और जब सुबह हुई, दिन निकला, सूरज निकला, उजाला फैला, देखा तो उसी जगह मौजूद है जहां से चले थे। सामने उसी हुर का लश्कर बैठा हुआ है, इधर इमाम हुसैन के चाहने वाले हैं, उधर से हुर आए और कहने लगे, ए इमाम, मैंने आपको कह दिया था आप यहाँ से चले जाना, आप गए नहीं। कहने लगे, मैंने पूरी रात सफर किया है, पूरी रात तय की है, लेकिन क्या करें, अल्लाह की ना जाने क्या मशीयत है कि पूरी रात चलने के बावजूद हम वहीं पर मौजूद हैं। दूसरी रात फिर ऐसे ही सफर किया, उस हुर ने कह दिया कि आज नहीं जा पाए, अगली रात को चले जाना। दूसरी रात फिर सफर किया, फिर भी वहीं पर मौजूद। तीसरी रात सफर किया, फिर भी वहीं पर मौजूद। लेकिन पहले दरियाए फुरात है, वहां पर एक नहर है, उसका नाम दरियाए फुरात है, दरियाए फुरात के करीब थे। लेकिन चौथी रात, तीनों रात सफर करके जब खेमे नस्ब किए चौथी बार में, तो दरियाए फुरात से थोड़ी दूर हो गए, और जब सुबह हुई तो देखा कि वहीं पर मौजूद है। लोगों से पूछा कि ये बताओ कि इस जगह का नाम क्या है, तो लोगों ने कहा इसका नाम है करबोबला। कहने लगे, सुभान अल्लाह, अल्लाह की कुदरत, ये तो वही जगह है जिस जगह के बारे में मेरे नाना जान ने मुझे बशारत दी थी, मेरे नाना जान ने कह दिया था। इसका वाकया यूं है, थोड़ा सा आप पीछे चलिए, कि जिस वक्त मेरे प्यारे इमाम हुसैन इस दुनिया में तशरीफ लाए, तो कोई बच्चा पूरी दुनिया के अंदर 6 महीने का जिंदा नहीं रहता है। जो माँ के पेट में होता है 8 का 9 का 7 का इतना रह सकता है, लेकिन 6 महीने का जिंदा नहीं रहता जो जिंदा बच जाए। लेकिन इमाम हुसैन 6 महीने के हुए और पैदा हो गए। इधर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी दी जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर कि मुबारक हो, आपके घर पे एक साहबजादा आया है। हजरत अली भी खुश होने लगे। हजरत अली हजरत फातिमा के पास गए और बच्चे को बाहर निकाल लाए, बच्चे को चूमने लगे, प्यार करने लगे। जब नाना जान की गोद में दिया, यानी अपने ससुर की गोद में दिया, तो देखा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू हैं। कहने लगे, या रसूल अल्लाह, आज तो खुशी का दिन है, आज तो बड़ा प्यारा दिन है कि हमारे घर पे इस बच्चे की विलादत हुई है। तो कहने लगे, बेशक खुशी का दिन है कि मेरे घर में नवासा आया है, तुम्हारे घर में बेटा आया है, और मेरी बेटी के घर में बेटा आया है। लेकिन जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। अभी अभी जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर मुझे ये खबर दी है, ए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये वो बच्चा है कि जिसको आपकी कौम के लोग, आपकी उम्मत के लोग बेआबो गया मैदान में 3 दिन का भूखा प्यासा रखकर करबला के मैदान में तन्हा तन्हा करके शहीद कर देंगे। इसलिए मेरी आंखों में आंसू आ रहे हैं। उसके बाद जब नबी की आंखों में आंसू देखे तो इमाम हजरत अली भी रोने लगे। हजरत अली की आंखों से आंसू जारी हो गए और अपने बच्चे को लिया हजरत फातिमा की गोद में देने लगे। जब हजरत फातिमातुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने ये मामला देखा, इस बात को मुलाहिजा फरमाया कि हजरत अली रो रहे हैं, तो कहने लगी, है मेरी जिंदगी के सरताज, आपको क्या हुआ? अभी आप मेरे पास से गए थे, हंसी खुशी थे, बड़े मुस्कुरा रहे थे, चेहरे पर खुशी के आसार थे कि अल्लाह ने हमें बेटे की नेमत दी है, आप रो क्यों रहे हैं? कहने लगी कि अभी अभी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने मुझे खबर दी और उनको जिब्राइल ने खबर दी कि ये हमारा वो बेटा है जो 3 दिन का भूखा प्यासा बेआब हो गया मैदान में, हमारी कौम यानी इसी उम्मत के लोग इनको शहीद कर डालेंगे। इतना सुनना था, हजरत फातिमा भी तड़प गई, आंखों से आंसू जारी हो गए, अपने बच्चे को गोद में लिया, गोद में लेकर बाहर आई अब्बा जान की बारगाह में। कहने लगी, अब्बा जान, मेरे बच्चे को किस कसूर में कत्ल किया जाएगा, मेरे बच्चे को किस बात पे शहीद किया जाएगा, मेरे बच्चे को लोग क्यों मार देंगे भूखा प्यासा? मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी बेटी तुम गम ना करो, मेरा बेटा इस्लाम को बचाने के लिए शहीद होगा। जब हजरत फातिमा ने इतनी बात सुनी कि जनाब इमाम हुसैन इस्लाम को बचाने के लिए शहीद होंगे, तो अपने दिल पर हाथ रखा और बड़ी गहरी सांस ली, आहा भरी, आंखों से आंसू जारी हैं। कहने लगी कि अगर मेरा बच्चा, मेरा बेटा इस्लाम की खातिर कुर्बान होगा तो मैं ऐसे लाखों बेटे कुर्बान करने के लिए तैयार हूं। उसी बात को, नाना के वादे को वफा करने के लिए इमाम हुसैन करबला के मैदान में गए। आपने खेमा नस्ब कर दिया। मुहर्रम की 10 तारीख आई, उसमें यजीद की फौज का कमांडर सामने आया और इमाम हुसैन को कहने लगा कि भेजो अपनी तरफ से कोई। तो इमाम हुसैन ने कहा, हम भेजेंगे बाद में। पहले उनके सामने तकरीर की, समझाने लगे कि मैं तुम्हें लास्ट तकरीर करता हूँ, लास्ट बात बताता हूँ कि तुम जानते हो मैं कौन हूँ, मैं किस नबी का नवासा हूँ।
किस अली का बेटा हूँ, किस फातिमा का बेटा हूँ। तुम मेरे नाना जान का कलमा पढ़ते हो। मेरे नाना जान वो हैं जो मेरे गले को चूमा करते थे। मेरे नाना को मालूम था कि मेरे इस नवासे को मेरी उम्मत के लोग कत्ल करेंगे, मेरी उम्मत के लोग शहीद करेंगे। तुम लोग वही लगते हो मुझे, तो तुम मेरे खून को करके, मुझे मार कर, मेरे खून में अपने हाथ सनाकर जहन्नम में क्यों जाने की तैयारी कर रहे हो। लिहाजा बाद आ जाओ, यजीद को छोड़कर मेरे खेमे में शामिल हो जाओ तो जन्नत में शामिल हो जाओगे, और यजीद के साथ रहोगे तो तुम्हें जहन्नम नसीब होगी। इमाम हुसैन ने बहुत लंबी तकरीर की और वो जालिम सख्त थे, उनके दिल पत्थर हो चुके थे। सामने से एक शख्स आया, इधर से इमाम हुसैन ने एक शख्स को भेजा, उन्होंने जंग की, उन्होंने लड़ाई लड़ी। इमाम हुसैन की तरफ का एक आदमी, उसने सामने वाले 8-10 लोगों को जहन्नम में पहुंचा दिया। जब यजीद के जो अफसर था इब्ने ज़ियाद और शिमर लईन, उसने कहा कि ऐसा करो, अकेले अकेले अगर लड़ोगे तो एक आदमी सबको मार देगा, जो कि 22,000 थे। उनको भी ये यकीन था कि एक आदमी अकेले अकेले में सबको मार देगा, लिहाजा ऐसा करो, इमाम इस शख्स को घेरे में ले लो और घेरे में लेके एकदम टूट पड़ो और इसको जान से मार दो। ऐसा ही किया। जैसे ही उन लोगों ने घेरे में लिया, उनको शहीद कर दिया। मेरे इमाम हुसैन उठे तलवार लेकर, तो वो ऐसे भागे जैसे शेर आ जाता है, इस तरीके से जालिम भागने लगे। लाश अकेली जमीन पर पड़ी रह गई। इमाम हुसैन ने उस लाश को उठाया, अपने खेमे के सामने लाकर रख दिया। इस वाक़ये को इमाम हुसैन के साथ आने वाले हर शख्स देख रहा था। कम से कम 100 आदमी के करीब होते, लगभग या 80 या 85 के करीब होते, क्योंकि 72 आदमी तो उसमें शहीद किए गए। उसके अलावा उनके घर की औरतें भी थी, उनके घर के बच्चे भी थे। वो अपने खेमों से देख रही थी सामने मंजर क्या चल रहा है। उन्होंने अपने सीने पर हाथ रखा, अपने दिल को पत्थर नुमा बना लिया, क्योंकि इमाम हुसैन ये कह चुके थे, ऐ मेरी बहन, बाहर कुछ भी हो, तुम्हें बेसब्री नहीं करनी है, तुम्हें अल्लाह का शुक्र अदा करना है, सब्र से मुजाहिरा करना है, अपने दिल को पुख्ता करना है, ताकि तुम दुनिया वालों के सामने जाओ और पूरी दुनिया को यह हकीकत बता सको कि करबला के मैदान में जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह के नवासे को और उनके पूरे खानदान को और उनके अजीज व अकारिब रिश्तेदारों को, उनके दोस्तों अहबाबों को, पूरे 72 लोगों को इन लोगों ने किस तरीके से बेदर्दी से इनको शहीद कर दिया। अलगरज एक एक करके बहुत लोग शहीद हो गए। पहले इमाम हुसैन के 2 शहीद हुए, फिर और शहीद हुए। उसके बाद हजरत ज़ैनब आती है, उनके 2 बच्चे थे, एक का नाम था ओन और एक का नाम था मोहम्मद। कहने लगी, और एक थे 10 साल के, एक थे 8 साल के या 9 साल के। कहने लगी, भाई आप बाद में जाना, पहले मेरे इन बच्चों को भेज दो करबला के मैदान में, मैदान अमल में। इमाम हुसैन कहने लगे, मेरी बहन, ये तुम्हारे घर के चिराग हैं, तुम्हारे घर की रोशनी है, ये तुम्हारे नाम खानदान को बढ़ाएंगे, तुम्हारा नाम रोशन करेंगे, लिहाजा इन्हें मत भेजो, ये तो छोटे छोटे बच्चे हैं। इमाम हुसैन की बहन हजरत ज़ैनब कहने लगी, मेरे भाई, मैं इस बात को गवारा नहीं कर सकती कि घर के अंदर ये दो भांजे मौजूद रहें और मामू करबला में जाकर शहीद हो जाएं, लिहाजा मेरे भांजों को भेजो। उनको मैदान में भेजा, काफिरों को जहन्नम में पहुंचाया और उन्होंने घेर कर उनको भी शहीद कर दिया। मामू जान गए और अपने भांजों की लाश को उठा लाए अपने पास में। उसके बाद जब इमाम हुसैन ने खुद जाने का इरादा किया तो उनके भतीजे आ गए, हजरत कासिम, लगभग 22 साल की उम्र थी। कहने लगे, चचा जान, मुझ पर लाना, मैं अपनी जिंदगी को कैसे बर्दाश्त कर पाऊंगा, क्योंकि मैं जवान भतीजा होकर खेमे में बैठा रहूं और मेरा चाचा मैदान जिहाद में जाए, लिहाजा पहले आप मुझे इजाजत दीजिए। इमाम कासिम गए। इमाम कासिम ने जाकर 150 लोगों को काट काट कर जहन्नम में पहुंचा दिया। उसके बाद में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे थे अली अकबर, वो भी जाकर शहीद हो गए। उसके बाद में अंदर से खेमे में से आवाज आई बहन की, उन्होंने कहने लगी कि आपकी बीवी बुला रही है, जिनका नाम था शहरबानो। जब इमाम हुसैन शहरबानो के पास गए, उन्होंने कहा कि हमारा ये बच्चा है 6 महीने का और ये बच्चा 3 दिन का भूखा प्यासा है, मेरे आंचलों का दूध भी खुश्क हो चुका है। इन जालिमों के सामने जाकर कहो इस बच्चे से क्या दुश्मनी है, हो सकता है कोई इसको थोड़ा सा पानी पिला दे। इमाम हुसैन बाहर आए, उस बच्चे को गोद में लिया, 6 महीने के नन्हे अली असगर,
اور ظالموں سے آواز لگائی، اے ظالموں تمہاری لڑائی مجھ سے ہے، تمہاری ساری دشمنی مجھ سے ہے، تم جو کچھ کرو گے میرا بگاڑو گے، میرے 6 مہینے کے بچے سے کیا دشمنی ہے، لہذا اس کے لیے تھوڑا 2 گھونٹ پانی مل جائے، میرا بچہ جہاں بلب ہو رہا ہے، اس کے ہونٹ خشک ہو گئے ہیں، اس کا تالو خشک ہو گیا ہے۔ تو ظالم کی طرف سے پانی کے لیے تو کوئی آواز نہیں آئی، لیکن ایک تیر آیا، اور وہ ایسا تیر آیا کہ امام علی اصغر کے حلق میں چھپ کر امام حسین کے کندھے تک آ گیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ مسلمانوں یاد رکھو، یہ دین اسلام جو ہمارے اور آپ کے پاس جو پہنچا ہے، یہ کتنی قربانیوں کے پاس پہنچا ہے۔ امام حسین کے بیٹے کے حلق سے پار ہو کر امام حسین کے کندھے میں لگا، امام نے تیر کو باہر نکالا اور خیمے کے اندر گھسے، پہلے جیسے تیر کو باہر نکالا، خون کو اپنے ہاتھ میں لیا، خون کی ٹلکی نکل رہی تھی، امام حسین نے اس خون کو زمین کی طرف پھینکنا چاہا تو زمین سے آواز آئی، اے امام اس خون کو میری طرف مت پھینکنا، اگر تم نے اس خون کو میرے اوپر پھینک دیا تو قیامت تک زمین سے کوئی بھی کھیتی نہیں اگے گی۔ اس کے بعد امام نے چاہا کہ اس خون کو آسمان میں اچھال دے، پھر آسمان میں آواز آئی کہ امام حسین آپ اس کو آسمان کی طرف نہ اچھالیے، اگر آسمان کی طرف آپ نے اچھال دیا تو پوری دنیا میں قیامت برپا ہو جائے گی۔ امام نے اس خون کا کیا کیا، اپنے چہرے پر مل لیا، اور چہرے پر مل کر سب جتنے بھی شہید ہوئے سب کے لیے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، لیکن جو ان کے بیٹے شہید ہوئے تھے ان کے لیے کہا الحمدللہ رب العالمین، اور جا کر اپنے خیمے میں گئے اور کہنے لگے بہن سے اور اپنی بیوی سے کہ لو میں تمہارے بچے کو کہ اس کی پیاس بجھا کر لایا ہوں، اور ایسی پیاس بجھائی ہے کہ قیامت تک اس کی پیاس کبھی ہوگی ہی نہیں۔ اس کے بعد کسی شخص نے پوچھا امام حسین سے کہ امام یہ بتاؤ تمہارے خاندان کے ہر شخص شہید ہوئے، تم نے اس کے لیے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا، لیکن تمہارا یہ بچہ شہید ہوا تو تم نے الحمدللہ رب العالمین کو پڑھا۔ تو امام کہنے لگے کہ مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا کہ میرے جد امجد جو پچھلا مہینہ گزرا ابھی تھوڑے دن پہلے قربانی کا بقرہ عید کا مہینہ، میرے جد امجد حضرت ابراہیم خلیل اللہ سے اللہ نے جب قربانی مانگی تھی تو قربانی تو ان کی ہوئی، لیکن ان کے قربانی ان کی قبول ہوئی، لیکن ان کے بیٹے نہ کٹے بلکہ ان کی جگہ ان کا دمبا کٹا۔ تو مجھے بھی میرے دل میں یہ اندر سے دبدبا لگ رہا تھا کہ اللہ نے میرے بچے کی قربانی کو ایسا نہ ہو کہ ابراہیم علیہ السلام کی جگہ میرے بیٹے کے لیے بھی کوئی دمبا آ جائے، لیکن حقیقت میں جب میرا بیٹا شہید ہو گیا تو میں نے اللہ کے لیے شکر بھیج دیا، مولا تو نے میرے جد امجد حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے لیے ان کے بیٹے ذبیح اللہ کی جگہ پر تو نے دمبا بھیج دیا تھا، لیکن میرے بیٹے کو اسی طرح قبول فرما لیا۔ اس کے بعد جب آخری حضرت امام حسین بچے تو امام حسین نے سوچا کہ اب میں جاؤں، اپنی بہن سے کہا کہ مجھے پٹکا باندھ دو، کیونکہ جتنے بھی لوگ جاتے تھے جنگ کے اندر سب کے جو جنگ میں جانے کا جو اسلحہ ہوتا ہے کپڑے ہوتے ہیں وہ امام حسین باندھتے تھے۔ تو امام حسین کہنے لگے اب تو سب شہید ہو گئے جتنے بھی مرد تھے، اب میں اکیلا بچاؤں تو میرے بہن تم باندھو، لیکن دو چار باتوں کا انہوں نے نصیحت کری بہن کو کہ بہن یاد رکھنا ہم سب شہید ہو گئے، اکیلا میں بچاؤں، لیکن یہاں سے جانے کے بعد کبھی اپنا سینہ نہ کوسنا، رونا نہیں، بیان کر کے نہ رونا، بے پردگی مت کرنا، نمازوں کو مت چھوڑنا، لوگوں کے سامنے بے پردہ ہو کر مت آنا، جس سے کہ میں اپنے نانا جان کے سامنے اپنے سر کو اٹھا کر بات کر سکوں، میں اپنے خدا کی بارگاہ میں اپنے سر کو اٹھا کر بات کر سکوں کہ مولا جس طریقے سے میں نے تیرے دین کو بچایا اس طرح میری بہن نے بھی میرے دین کو بچایا۔ امام حسین جیسے ہی پٹکا باندھنے والے تھے تو اسی وقت ان کے بیٹے تھے بیمار، حضرت زین العابدین، انہوں نے کہا کہ بابا جان میں بیمار ہوں لیکن میں اس بات کو گوارا نہیں کر سکتا کہ جوان بیٹا گھر پر رہے، وہ قریب 18 سال کے تھے، کہ جوان بیٹا گھر پر رہے اور باپ جنگ کے میدان میں جائے، لہذا آپ مجھے اجازت دیجئے۔ تو امام زین العابدین ایک جگہ لیٹے ہوئے تھے، وہاں سے جب اٹھ کے آئے تو لڑکھڑاتے پیروں سے اٹھ کے آئے، چلتے ہوئے آئے لڑکھڑاتے ہوئے، تو امام حسین نے انہیں پکڑا، کہا بیٹا ابھی تم اس قابل نہیں ہو کہ تم اپنے پیروں پر چل سکو، لہذا دوسری بات یہ کہ اس کربلا کے واقعوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرنے کے لیے کوئی تو بچنا چاہیے، دنیا کو بتانے کے لیے کوئی تو ہونا چاہیے کہ نبی کے گھرانے میں کیا بیتی ہے، نبی کے گھرانے میں ان ظالموں نے کیا گزاری ہے، ذرا ذرا سے بچوں کو کس طریقے سے انہوں نے مار دیا، لہذا تمہارا رہنا زندہ رہنا ضروری ہے اور تمہاری وجہ سے ہماری نسل قیامت تک چلے گی۔ تو امام زین العابدین مجبوری میں
रहे, क्योंकि अपने वालिद साहब की बात को भी पूरा करना था और नबी की नस्ल को भी बढ़ाना था, क़यामत तक होने वाले वाक़यात को भी बताना था। उसके बाद इमाम करबला के मैदान में आए। करबला के मैदान में आकर फिर इमाम हुसैन ने लोगों के सामने तकरीर की। तकरीर तो आपने हर एक के सामने, जब उनके खेमे में से एक शख्स शहीद हो जाता था, उसके बाद आके फिर तकरीर करते थे, कहते थे कि जालिमों अब भी सुधर जाओ, अगर तुम अब भी मेरे पास आ गए तो मैं अपने नाना जान से कहकर तुम्हारी बख्शिश करा दूंगा। लेकिन वो जालिम, उनके दिल पत्थर हो चुके थे। इमाम हुसैन आखिरी में आए, उन्होंने तकरीर की, क्या तुम जानते नहीं हो कि मैं किस नबी का नवाजा हूँ, किस माँ का बेटा हूँ, किस बाप का बेटा हूँ? तुम मेरे खून से अपने हाथों को क्यों रंगना चाहते हो? तुम जहन्नम में जाने की तैयारी क्यों करना चाहते हो? लिहाजा तुम सुधर जाओ। लेकिन उन जालिमों ने कुछ नहीं समझा। जब इमाम घोड़े पर बैठकर आगे बढ़े तो इस तरीके से लगता था जैसे कि हिरनें चुग रही हों, और एक शेर आ जाता है तो हिरनें इधर उधर भाग जाती हैं। सबको अपनी अपनी जान बचाने की पड़ी होती है। गाजर मूली की तरह लोग कट रहे थे। जिधर से इमाम हुसैन गुजर जाते, चारों तरफ से लोग कटते चले जाते। कटते कटते जब ढेरों लगने लगा, बहुत वक्त हो गया, उधर से अल्लाह की तरफ से आवाज आई, निदाए गैबी से, हातिबे गैबी से आवाज आई, ए हुसैन तुम्हारा क्या इरादा है? तुमने जो वादा किया था वो वादा निभाना है, इनको काटना नहीं है। तो इमाम हुसैन ने उस वादे को निभाने के लिए आसमान की तरफ निगाह की। नमाज का वक्त था ज़ोहर का, तो आप उसी वक्त नमाज की हालत में चले गए और नमाज पढ़ने लगे। उसके बाद में जो सामने खड़ा था शिमर लईन, उसने देखा, अपने सारे फौजियों से कहा कि इस वक्त इमाम का गला काट लो अगर तुम्हें काटना है। अगर इसने नमाज पढ़ ली तो पूरी दुनिया में कोई ऐसा नहीं है कि हुसैन का गला काट सके। मेरे इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में आखिरी सजदा ऐसा अदा किया कि उनका सजदा और सारी दुनिया के सजदे मिलकर उनके सजदे के बराबर नहीं हो सकते। कयामत तक के लिए मेरे इमाम सजदे में चले गए और उन्होंने अपने उम्मतियों को, अपने चाहने वालों को, अपने गुलामों को, अपने मानने वालों को बता दिया कि ए मेरे मानने वालों, याद रखना, अगर तुम अपने अल्लाह से मोहब्बत करते हो, अपने अल्लाह का कुर्ब चाहते हो, अपने अल्लाह की महबूबियत चाहते हो, तो उसके लिए सजदा करना। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी माँ, मेरी बहनों, याद रखो कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो आखिरी वक्त था वो सजदे की हालत में था, यानी नमाज पढ़ रहे थे। हम और आप, अल्लाह का फजलो करम है। पहली बात तो ये है कि अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान बनाया, इंसान बनाया। जितनी भी कायनात है, पूरी मखलूक है, अगर अल्लाह ताला हमें चीटा बना देता, घोड़ा बना देता, बंदर बना देता, सांप बना देता, बिच्छू बना देता, हम रोक नहीं पाते। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि उसने हमें इंसान बनाया। दूसरी बात ये कि अल्लाह का उससे भी बड़ा एहसान ये है कि उसने हमें मुसलमान बनाया। दुनिया में न जाने कितनी तरह के लोग मौजूद हैं। और तीसरा सबसे बड़ा एहसान ये है कि उसने हमें अहले सुन्नत वल जमात बनाया, यानी नबी का चाहने वाला बनाया, नबी के घर वालों को चाहने वाला बनाया। तो हमारे और आप पर ये लाजिम है कि हम और आप अपनी जिंदगियों को इस तरीके से गुजारें जिस तरीके से अल्लाह ने, रसूल ने इस जिंदगी को गुजारने का हमें हुक्म दिया है। अभी पिछली तकरीरों में आप हजरात ने सुना किस तरीके से इन्होंने तकरीर की, दीन इस्लाम के बारे में आपको बताया कि दीन पर किस तरीके से चलना चाहिए। मेरी माँ और मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मैं आप हजरात से सिर्फ एक बात कहकर रुखसत हो जाऊंगा। मैंने जो कुरान पाक की आयत की थी, पढ़ी थी, उसका मतलब है इहदिन सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ताला हमें सीधा रास्ता चला। तो मेरा आज का जो टॉपिक है वो औरतों के कपड़ों से मुताल्लिक है और मर्दों के कपड़ों से मुताल्लिक है। आज हमने देखा है, जैसे कि मैं अपने ऊपर एक मिसाल बता रहा हूँ कि मैं मर्द हूँ, मैं आदमी हूँ। इस वक्त मैं कुर्ता और सलवार पहने हुआ हूँ, इसके अंदर बनियान है, तो मैं शर्म की वजह से कुर्ता उतारने के बाद यहाँ से अपने नुक्कड़ से आगे नहीं जा सकता, मुझे शर्म लगेगी। इसी तरीके से मैं मर्द होकर जब अपने नुक्कड़ के बाहर नहीं जा सकता, तो मैंने ये देखा है आजकल हमारी बेटियां, हमारी माँ बहनें नए नए फैशनों में आ गई हैं, बनियानें पहनना शुरू कर दी है। और मैं जब गांव में जाता हूँ, फेरी लगाता हूँ, तो मैंने अपने गैर मुस्लिम भाइयों की भी माँ बहनों को देखा है और अपने मुसलमान माँ बहनों को देखा है, जो औरतें नीचे सलवार पहन लेंगी, ऊपर से बनियान पहन लेंगी, तो बनियान को फिर ऐसे करेंगी जैसे कि वो बढ़ जाएगी। अरे वो बढ़ेगी कब? वो तो इतनी रहती है ना, जहाँ पे इंसान का कमरबंद बांधा जाता है वहां तक बनियान होती है। जब वो बनियान इतनी ही रहती है फिर उसे नीचे करना चाहती है। तो पहले से ही इस तरीके के कपड़े पहनना चाहिए कि जिससे हमारे सर की, हमारे जिस्म की बेअदबी ना हो। मेरे उस्ताद हैं, आज उनकी उम्र 75 साल से भी ऊपर हो चुकी,
وہ کہتے تھے کہ ان کے بیٹے اسکول میں پڑھے تو میرے استاد نے اپنی جوانی سے یعنی بچپن سے لے کے اور آج بڑھاپا آ گیا کرتے پجامے کے علاوہ پینٹ شرٹ کبھی نہیں پہنی. انہوں نے اپنی زندگی شریعت میں گزاری. تو ان کا بیٹا جب اسکول میں پڑھنے لگے تو وہ پینٹ اور شرٹ پہن کے آنے لگے. تو میرے استاد ابو جی کہہ دیتے کہ کہاں آ گئے اپنے چوتر دکھانے, یہ یعنی قمیض جہاں تک پہنے ہوئے ہے تو انسان کے جو شریر کی بناوٹ ہے وہ بھی نہیں دکھنی چاہیے. اسی طریقے سے میں گاؤں میں پھیری لگاتا ہوں, وہاں پر میں نے دیکھا کہ بیٹا بڑھا رہی ہے, اس کے اندر بیٹا کے اندر ہمارے غیر مسلم بھائی ہیں, بڑے بوڑھے ہیں, بزرگ 80 سال کی عمر ہے, ان کے یہاں پر ایک لڑکا آ گیا 25-30 سال کا, اتنی بڑی قمیض پہنے ہوا تھا. انہوں نے کہا کیا تو چھوٹے بھیا کی پہنے آیا؟ کہنے لگا نہ میری ہے, اور کہ بہت پرانی ہوئی ہے 10 سال. تو وہ کہنے لگے چل جہاں سے جا, بڑی پہن گیا, آ گیا میرے سامنے اس طریقے سے ننگا ہو کے چوتر دکھانے. تو میرے بھائیوں میری بہنوں, میرے کہنے کا مطلب اور مقصد یہی ہے کہ جب میرے استاد نے یہ بات کہی اور وہ میرے جو غیر مسلم بھائی ہیں انہوں نے یہ بات کہی, تو یہ کن سے کہی؟ مردوں سے کہی, آدمیوں سے کہی, لڑکوں سے کہی. جب لڑکوں کے جسم کا یہ عالم ہے تو عورت کے جسم کا کتنا بڑا عالم ہوگا. میری بھائیوں اور بہنوں, حدیث پاک میں آیا ہے آدمی ہے, آدمی جس کو کہتے ہیں اور اس کو مرد بھی کہتے ہیں. مرد کا جسم میں ایک جگہ ہے جس کو کہتے ہیں عورت, اس کو کہتے ہیں ستر عورت. وہ ٹنڈی سے لے کر گھٹنے کے نیچے تک ہے. اتنا حصہ مرد کے لیے چھپانا بہت ضروری ہے. اور جو عورت ہوتی ہے وہ پوری کی پوری عورت ہوتی ہے, یعنی مرد کے جسم میں عورت ہے تو اس کا چھپانا فرض, اور جو عورت ہے وہ تو پوری کی پوری عورت ہوتی ہے. تو میں اپنی ماں اور بہنوں سے اور اپنے بھائیوں سے اور ان لوگوں سے التجا کرتا ہوں کہ جن کی بیٹیاں ہیں, جن کی بہنیں ہیں, جن کی ماں ہیں, ایسے ہلکے اور باریک کپڑے نہ پہنیں. حدیث پاک میں یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ عورت کے سر پر اگر ایسا ہلکا دوپٹہ ہے کہ جس کے اندر سے اس کے بال ہوتے ہیں, اس کی بالوں کی جو سیاہی ہوتی ہے, سیاہی کالا پن, بالوں کی سیاہی اگر چمک جائے دوپٹے کے اندر سے تو سمجھ لو ایسے دوپٹے کے کو پہن کر نماز نہیں ہو سکتی. یعنی عورت کا جسم کتنا دکھانا جائز ہے. صرف یہ ٹکلی جو ہوتی ہے منہ کی, یہ منہ کی ٹکلی اور ہاتھوں کی ہتھیلیاں اور پیروں کے تلوے, عورت کے جسم کے صرف 5 حصے ہیں جو کہ دکھائے جا سکتے ہیں بامجبوری, جیسے کعبے میں جاتی ہیں عورتیں. لیکن باقی جو ہمارے یہاں پہ ابھی تقریر ہوئی تھی, ہماری یہ بھابھی ہیں انہوں نے تقریر کی تھی, انہوں نے بتایا یہ حقیقت ہے کہ دیور سے بھی پردہ ہے, چچا جات بھیا سے بھی پردہ ہے, تایا جات بھیا سے بھی پردہ ہے, خالہ جات بھیا سے بھی پردہ ہے. لیکن آج کا جو دور آ گیا جس میں لوگ پردہ نہیں کر پا رہے, لیکن تو کم سے کم اتنا تو کریں کہ ہر وقت عورت کے جسم پر, اس کے سر پر اس طریقے سے دوپٹہ بندھا رہے جس طریقے سے نماز میں ہوتا ہے. اور میری ماں اور میری بہنوں, اسی طریقے سے ہم نے حدیث کی کتابوں میں پڑھا ہے کہ عورت کو چاہیے کہ وہ اپنا کپڑے کا گریبان اس طریقے سے بنائے کہ صرف اس کا جو سر ہوتا ہے سر نیچے اتر سکے, اور ممکن ہو سکے تو اتنا بڑا گلا بنائے, ایسا گلا بنائے کہ جس میں بٹن لگ سکے یا چین لگ سکے. کیونکہ حدیث پاک میں آیا ہے کہ جو عورتیں قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی آئی ہے کہ عورتیں قیامت کا وقت آئے گا, قریب قیامت کے سمے پر, قیامت کے ٹائم پر عورتیں اس حالت میں ہوں گی کہ کپڑے پہن کر بھی ننگی دکھائی دیں گی. تو ان کپڑوں کا بارے میں کیا جو حکم ہے وہ آج کے دور میں دیکھا جا رہا ہے. اب جیسے مان لو ہم ہیں, جب ہم دیکھتے ہیں اور بھی دیکھتے ہیں, آپ کی بھی نگاہ پڑتی ہوگی, بازار کے اندر دیکھو تو عورت کا جو جھمپر ہوتا ہے, جو سوٹ ہوتا ہے, اتنا باریک ہوتا ہے کہ جو اندر کا کپڑا ہوتا ہے وہ نظر آ جاتا ہے. تو ہمیں اور آپ کو چاہیے, جیسے مان لو اگر ہم کسی عورت سے کہتے ہیں تو آدمی کہے گا کہ یہی دیکھ رہے تھے. میرے بھائیوں میری بہنوں, یہ بات نہیں ہے, سب کو نظر آتا ہے, لیکن کوئی کہنا چاہتا ہے تو کہہ نہیں پاتا. وہ اس لیے کہ آج کل لوگ الٹے زیادہ چلتے ہیں, اس لیے. لیکن میری ماں اور بہنوں ہمیشہ یاد رکھو, سب سے کہو اگر وہ شخص تمہارا رشتہ دار ہے تو اس سے کہو الٹے چلے تو اپنے گھر بیٹھے, اس سے قطع تعلق کر دو. اگر جو لوگ شریعت پہ چلے وہ ہمارا بھائی ہے, اور جو ہماری بات نہ مانے وہ ہماری بات نہیں ہے بلکہ قرآن کی بات ہے, حدیث کی بات ہے, ہمارے اسلام کی بات ہے. اسلام پر چلے گا تو اس کی زندگی کامیاب ہو جائے گی. میرے اسی طریقے سے حدیث پاک میں جو فرمایا گیا کہ آخر زمانے میں عورتیں اس طریقے سے کپڑے پہنیں گی کہ کپڑے پہن کر بھی وہ ننگی دکھائی دیں گی. ہم نے دیکھا ہے کہ لڑکیاں اس طریقے کے نیچے وہ جنس کی پینٹیں پہنتی ہیں کہ جس میں ایڑی نہیں گھس سکتی سنبھل کے,
इतने टाइट कपड़े कि उनके पूरी पिंडलियां नजर आती हैं, उनकी जांघें नजर आती हैं। अगर उसको दूर से देखा जाए तो पता ही नहीं लगता कि ये कपड़े पहनी है, नंगी खड़ी है। ऐसे ऐसे इतने चुस्त कपड़े पहने आ रहे हैं, इतने इतने बारीक कपड़े पहने आ रहे हैं। तो मेरे कहने का मतलब और मकसद ये है कि आप जो भी देखें ऐसी औरतों को, ऐसी लड़कियों को, तो उनसे कहें, उनको प्यार से समझाएं कि देखो अल्लाह का फजलो करम है, हम मुसलमान हैं, हम इस उम्मत में पैदा हुए हैं और हम में और काफिरों में बहुत बड़ा फर्क है। हम में और गैर मुस्लिमों में बहुत बड़ा फर्क है। गैर मुस्लिमों के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, हमारे ऊपर पाबंदी है, क्योंकि हम जन्नत में जाने वाले हैं इंशाअल्लाह नबी की शफाअत से। जो मैंने अभी वाकया बयान किया क़यामत करबला का, तो मेरे भाइयों और बहनों याद रखो कि आज जो लोग दीन पर नहीं चल रहे हैं, उल्टे सीधे कपड़े पहन रही हैं औरतें, या नमाज नहीं पढ़ रहे औरत और मर्द, या मर्द भी उल्टे सीधे कपड़े पहन रहे हैं, या मर्द होके छुट्टियां रखा रहे हैं, या कान छिदवा रहे हैं। जो काम औरत के हैं वो आदमी कर रहे हैं, औरतों के काम है वो औरतें कर रहे हैं, आदमी कर रहे हैं, आदमियों का काम है वो औरतें कर रही हैं। ऐसे काम करेंगे तो कयामत के दिन ऐसा ना हो अल्लाह की बारगाह में नबी के नवासे खड़े हो जाएं आपका दामन पकड़ के, अल्लाह की बारगाह में हजरत फातिमा तो ज़हरा खड़ी हो जाएं आपका दामन पकड़ के, हजरत ज़ैनब खड़ी हो जाएं आपका दामन पकड़ के, हजरत सकीना छोटी सी थी, जेल में शहीद हो गई भूखी प्यासी अपने वालिद मोहतरम इमाम हुसैन की याद में, वो ना आपका दामन पकड़ लें और दामन पकड़ के अल्लाह की बारगाह में मुकदमा कायम करें और आपसे पूछें क्या हमने इतनी कुर्बानी जो दी थी इसीलिए दी थी कि तुम दीन को मजाक बना के रख दो? हमारी जो कुर्बानी थी, हमारे बाबा की कुर्बानी, हमारे भाइयों की कुर्बानी, हमारे चचाओं की कुर्बानी, हमारे ताऊ की कुर्बानी, हमारे रिश्तेदारों की कुर्बानी इसलिए थी कि यजीद इस दीन को बदलना चाहता था। लेकिन मेरे वालिद माजिद इमाम हुसैन ने, हजरत सकीना कहेंगी, मेरे वालिद माजिद इमाम हुसैन ने यजीद की न मानी, बल्कि इमाम हुसैन ने अल्लाह की मानी, रसूल की मानी। तो अपना सर तो दे दिया लेकिन यजीद के हाथ में अपना हाथ न दिया, यजीद के सामने अपनी गर्दन नहीं झुकने दी। तो हमें और आपको भी यही चाहिए कि जो भी मिले, कुरान में ये भी फरमाया गया है नेकी का हुक्म दो और बुराई से बचो, यानी खुद भी बचो और दूसरों को भी बचाओ। नेकी का हुक्म खुद भी अपने ऊपर अमल करो और दूसरों से भी अमल करवाओ। और अगर कोई बुरा माने या आपसे उल्टा चले तो उससे बोलना बंद कर दो, क्योंकि ये दीन किसी के बाप का नहीं है, दीन सबका है। लेकिन दीन जब भी मुकम्मल हो सकता है सही माना में जब दीन पर सही चला जाएगा।